अस्सलाम वालेकुम। नौशीन स्केरी स्टोरीज में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत डरावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लें और हेडफोन्स लगा लीजिए क्योंकि आज की कहानी बहुत डरावनी है। सिलसिला शुरू करते हैं आज की कहानियों का। आज की पहली कहानी जो है अलीना शेयर कर रही है। अलीना कहती हैं हम लोग लाहौर के रहने वाले हैं और आज आपके साथ हम लोगों की ज़िंदगी की एक डरावनी तरीन कहानी शेयर करूंगी। ये आज से तकरीबन 11 साल पुरानी बात है। हम लोगों ने लाहौर मुगलपुरा में एक घर लिया। वो घर जो था रेंट पर हम लोगों ने लिया था। सुनने में ये आया था कि ये घर अभी कुछ अर्सा पहले ही खाली हुआ था, इसलिए घर में अभी वाइट वॉश होने वाले थे। हम लोगों ने जाके जब घर को देखा, घर था तो ठीक लेकिन पुराना बहुत ज़्यादा था। घर हम लोगों ने फाइनल कर लिया। उसके बाद वो जो डीलर था, प्रॉपर्टी डीलर, उसको ये कहा गया कि घर की थोड़ी सी सफ़ेदियाँ करवाओ, पेंट्स करवाओ क्योंकि घर बहुत ज़्यादा दीवारें ख़राब थी। उसने कहा कि ठीक है। सफ़ेदियाँ वगैरह भी घर की हो गई, पेंट हो गया। हम लोगों ने जाकर घर को देखा। अब घर बहुत मुख्तलिफ लग रहा था, जबकि पहले जब हम लोग घर देखने आए थे तब घर बहुत ज़्यादा खस्ता हाल था। खैर हम लोगों को घर ठीक लगा, घर बड़ा भी था। हम लोगों ने घर फाइनल कर लिया। अब हम लोग उस घर में हम लोगों ने शिफ्टिंग करनी थी। शिफ्टिंग हम लोगों ने शुरू कर दी। मई का मिड था जब हम लोगों ने शिफ्टिंग स्टार्ट की, तो तकरीबन मई एंड तक हम लोग उस घर में शिफ्ट हो गए। गर्मियों का मौसम था तो हम लोगों ने बाहर सहन में चारपाइयाँ बिछाई। जिस घर में हम लोग पहले रहते थे वहाँ पर भी हम लोग गर्मियों में सहन में ही सोया करते थे। उसका सहन थोड़ा तंग था तो वहाँ पर गर्मी बहुत मुश्किल हो जाती थी। जबकि ये जो घर था उस घर की निस्बत ये घर बड़ा था, सहन भी बहुत खुला था। चारपाइयाँ बिछाई हम लोगों ने शाम के टाइम। अभी घर के सामान वगैरह को तो सेट नहीं किया था, जितना जहाँ जहाँ आया हम लोगों ने रख लिया। प्रॉपर सेटिंग अभी हमने शुरू नहीं की थी। इस घर में अभी हमारी पहली ही रात थी तो हम लोग थके हुए भी थे सारा दिन का काम कर करके। जैसे हम लोग रात को सोए बहुत पुरसुकून नींद आई, बहुत पुरसुकून नींद आई। हम लोग बहुत खुश थे। इसी तरह से 3-4 दिन गुजर गए, सारा घर भी सेट हो गया। हम लोगों ने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि हमें घर अच्छा मिल गया। उस घर में सीढ़ियों वाली साइड पर एक दरख्त भी लगा हुआ था। उस दरख्त की भी अच्छी खासी छाँव थी, तो उसकी छाँव की वजह से भी घर में गर्मी ज़्यादा महसूस नहीं होती थी। एक शाम की बात है, हम लोगों ने कुछ कपड़े वगैरह वॉश किए। जो शिफ्टिंग के दौरान कपड़े वगैरह कुछ ख़राब हुए थे सबके, वो धोकर दरख्त के पास एक तार बांधी हुई थी, उसके ऊपर मैंने वो कपड़े बिछा दिए। जैसे ही शाम हुई हम फिर बिस्तर बिछाए, खाना शाना खाया सबने। मैं और मेरी भाभी जो थी हम लोग ऊपर छत पर गई कि थोड़ी सी ऊपर वॉक करेंगी, छत भी है। हम लोगों को वॉक का बहुत ज़्यादा शौक होता था तो हम लोग छत पर चली गई। पहले तो घर इतना बड़ा नहीं था तो हम लोगों को बाहर पार्क में जाना पड़ता था। रात के खाने के बाद हम लोग वॉक किया करती थी। मैं और मेरी भाभी हम लोग ऊपर चली गई, हम लोग वॉक कर रही थी। ऐसे हम लोग वॉक करती करती कभी इधर चक्कर लगाती, कभी उधर चक्कर लगाती, तो हमें एकदम नज़र पड़ी उस घर का। ये स्टाइल था कि जैसे एक बड़ा छत था, सीढ़ियों से ऊपर चढ़ते थे, एक बड़ा छत था। एक राइट साइड वाली तरफ जब आते थे तो बड़ा छत था, लेफ्ट साइड पर एक छोटा सा छत था। वो शायद जो बाहर की तरफ एक छोटा सा ड्राइंग रूम बना हुआ था उसकी वो छत थी, बिल्कुल छोटी सी छत थी वो। तो हम लोग वॉक करती करती एकदम उधर हमने झांक कर देखा तो ऐसा लगा जैसे उस छत के ऊपर कोई खड़ा हुआ है। मैंने भाभी से कहा, भाभी ये जो साथ वाला छत है हमारा, जो बाहर वाली ड्राइंग रूम का है, ये यहाँ पर ऐसे लगा जैसे कोई खड़ा हुआ है। तो उन्हें लगा कि मैं मजाक कर रही हूँ। वो कहती नहीं तुम ऐसे मुझे तंग कर रही हो, डरा रही हो। मैंने कहा नहीं भाभी यकीन करो यहाँ पर कोई खड़ा हुआ है। भाभी ने आगे झांक कर देखा तो कहती हाँ ऐसे लग रहा है जैसे कोई खड़ा है। उस तरफ अंधेरा बहुत ज्यादा था।
क्योंकि वो बिल्कुल एक तो कोने वाला छत था और था भी थोड़ा सा नीचे करके। उस छत पर भी जाने का रास्ता था, 2 सीढ़ियाँ भी थी। तो भाभी कहती चल कर देखे। मैंने कहा नहीं, मुझे डर लग रहा है, पहले पूछते हैं है कौन। हमें सर नजर आ रहा था। वो जैसे मैंने बताया कि अंधेरा इतना ज्यादा था कि समझ में नहीं आ रही थी कि वो है क्या चीज। शायद वो बिल्ली भी होती। तो हम लोगों ने पूछा कौन है यहाँ पर, छत पर कौन है। ऐसे लगा वो जो कोई भी था जमीन पर बैठा हुआ है और उठकर खड़ा हुआ। जैसे वो खड़ा हुआ तो आधा आधा जैसे सीने तक धड़ नजर आया हमें। एक औरत थी, बाल बड़े लंबे बाल थे। उठी, उसने ऐसे अपने सर पर दुपट्टा किया। तुमने कहा कौन है तुम, हमारी छत पर क्या कर रही है। वो आगे से ऐसे बोलने लगी जैसे जैसे उसकी जुबान नहीं है, जैसे गूंगे लोग बोलने की कोशिश करते हैं, उसकी जुबान ही है, वो ऐसे बोलने लग गई। हम लोगों ने शोर मचा दिया कि भाई मेरी छत के ऊपर कोई औरत है। अब हम लोग भागी सहन की तरफ, ऊपर से यानी सहन में हम लोगों ने झांका, क्योंकि पंखे लगे होते थे, नीचे आवाज नहीं जाती थी। जैसे हम लोगों ने शोर मचाया, मेरा भाई ऊपर भागा, बड़े भाई बाहर बैठे थे, ऊपर भागे, कहते क्या हुआ तुम लोग इतना शोर क्यों मचा रही। हमने ने कहा ये जो बाहर वाला छत है इसके ऊपर कोई औरत है और वो ऐसे बोल रही है जैसे गूंगे बोलते हैं, यानी उसकी जुबान नहीं है, समझ में नहीं आ रही वो क्या कह रही है। भाई ने फौरन से मोबाइल निकाला, टॉर्च ऑन की, वहां कुछ भी नहीं था। भाई कहते यहाँ तो कुछ भी नहीं है, ये तुम लोग मजाक का टाइम है, तुम लोग मजाक कर रही हो। हमने कसम उठाई हम लोग मजाक नहीं कर रहे, यहाँ पर कोई औरत बैठी हुई थी। भाई जो थे वो सीढ़ियों उतर कर छत पर गए, हम भी उनके पीछे गई। वहां जाकर हम लोगों ने देखा तो बहुत पुराने जूते पड़े हुए थे। वो जूते इतने लंबे थे, इतने लंबे थे कि मेरे भाई की अच्छी खासी हाइट थी। उनको वो हैरान हो गए, कहते इतने लंबे जूते तो मेरे भी नहीं होते, ये जूते किसके हैं। बहुत पुराने जमाने के जूते थे। और अजीब बात यह है कि वो जूते लकड़ी के थे, लकड़ी के जूते बने हुए थे, जैसे सही स्लीपर स्टाइल होता है, अंगूठे वाली चप्पल होती है, उस स्टाइल में जूता था, लेकिन था लकड़ी का बना हुआ। भाई कहते छोड़ो परे, हमें क्या पता ये क्या चीज है, इसको उठाने की जरूरत नहीं है। भाभी ने भी यही कहा कि इसको उठाए ना, ये जो कुछ भी है इसको इधर ही रहने दे। हम लोग नीचे आ गए। अम्मी अब्बू आवाजें दे रहे थे कि हुआ क्या है ऊपर। हम लोगों ने जाकर उन्हें बताया। वो लोग बड़े हैरान हुए जब उन्होंने उन जूतों के बारे में सुना। वो कहने लगे कि ये तो इस जमाने के जूते हैं ही नहीं, ये तो बहुत पुराने जमाने के ऐसे जूते होते थे लोगों के, वो भी कम ही लोग पहनते थे ऐसी चीजें। जो अक्सर होते थे हिंदू मजहब के लोग, उनमें ये चीज देखी जाती थी कि वो इस तरह के जूते पहनते थे। वो भी इनमें से बहुत कम कुछ कुछ लोग इस तरह के जूते पहनते थे। शायद किसी दौर में यहाँ पर कोई ऐसा बंदा रहा हो जिसे शौक होगा, उसने बनवाए होंगे। तो पड़े रहने दो, ना छोड़ो, सुबह देखेंगे। सब नॉर्मल हो गया। मैं और भाभी हम लोग किचन में थी, सबके लिए चाय बना रही थी। रात की खाने के बाद हम लोग चाय पीते थे, चाय के दौरान भी हम लोग यही बातें कर रही थी। मैंने कहा भाभी औरत कौन थी। भाभी कहती पता नहीं कौन थी, और वो गई कहाँ पर। इतनी तेजी में तो कोई, अगर वो छत भी फलांग कर जाती तो सीढ़ियों के ऊपर तो आती, सीढ़ियों पर आकर इसने छत के ऊपर चढ़ना था ना। और बाहर गली की तरफ भी वो नहीं कूद सकती थी, सामने सारी खंबे की वायर्स थी, उस तरफ भी नहीं जा सकती थी वो। थोड़ी सी हम दोनों कॉन्शियस भी और डर भी गई। जैसे ही रात हुई, हम लोग सारे शहर में, जैसे मैंने बताया हम लोग शहर में सोए हुए थे, एकदम से भाभी की कहीं आंख खुली, उन्होंने कोई आवाज सुनी। उन्होंने मुझे जगाया, मुझे आवाजें देने लगी। बिल्कुल उनकी चारपाई मेरे साथ ही थी। हम दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती भी थी, क्योंकि मेरी भाभी मेरी कजन भी थी। भाभी ने मुझे जगाना शुरू कर दिया, लीना जल्दी जागो। पंखे चल रहे होते थे, बाकियों को तो आवाज नहीं की, मुझे जगाया। मैं समझी इन्हें डर लग रहा है, भाभी ने वॉशरूम जाना होगा तो इसलिए मुझे जगा रही है। मैंने पूछा क्या बात है। मुझे चुप रहने का इशारा करने लगी और कहने लगी आवाज सुनो, आवाज। हम लोगों ने जब गौर किया तो ऐसे लग रहा था कि वो जो लकड़ी के जूते हैं, जैसे वो किसी ने पाँव में पहने हुए हैं और कोई आधी सीढ़ियों तक उतर कर आता है। जैसे वो टक टक की आवाज थी। एक तो एड़ी होती है, एड़ी की आवाज नहीं थी। ये ऐसे था जैसे पूरी तरह से कोई लकड़ी कहीं पर किसी दीवार पर मार रहा है, या कोई जैसे लकड़ी की चीज को जैसे कोई पटक रहा है जमीन पर, ऐसे लग रहा था। और ऐसे लगता था जैसे उतर के सीढ़ियों तक आती है। अब हम दोनों जो थी वो सीढ़ियों की तरफ देख रही थी, बड़ी हैरान कि ये क्या चीज है, ये सीढ़ियों में तो कुछ नजर नहीं आ रहा, आवाजें आ रही है। आधा पौना घंटा वो आवाजें आती रही, उसके बाद आवाजें आना बंद हो गई।
اس کے ساتھ ہی ایسا محسوس ہونے لگا جیسے جو درخت تھا ہم لوگوں کے صحن میں، اس درخت کے ساتھ کوئی جھولے لے رہا ہے، شاخوں کے ساتھ جیسے کوئی لٹک رہا ہے، جیسے کوئی، اگر ہم لوگ دیکھیں جنگل میں بندر ہوتے ہیں جیسے بندر لٹکتے ہیں، اب وہاں پر 2-3 درخت تو تھے نہیں کہ وہ چیز نظر آتی، وہ ایک ہی درخت تھا، گھنا درخت تھا نیم کا، اس کی شاخوں کے ساتھ جیسے کوئی لٹک رہا تھا۔ واضح طور پر درخت کبھی اس طرف جھولتا، کبھی اس طرف جھک جاتا، کبھی اس طرف جھک جاتا۔ جب ہمیں وہ اس درخت کی طرف سے آوازیں آئیں، وہاں پر برآمدے کی روشنی جا رہی تھی، ہماری جب نظر پڑی، اس کا کالا سیاہ وجود تھا، چھوٹا سا قد تھا، اور ایسے وہ جسم پر بال تھے جیسے بندر ہوتا ہے، سے بندر کی طرح بال تھے، اور وہ درختوں کے ساتھ جھول رہی تھی، لٹک رہی تھی، سرخ آنکھیں تھی، سر کے بال بہت لمبے تھے اور جسم کے اوپر بھی بال تھے، اتنے لمبے بال کسی جانور کے تو ہو نہیں سکتے۔ تھوڑی دیر کے بعد جیسے وہ الٹی ہو کے لٹکنے لگ گئی، اس کے بال زمین پر ایسے رگڑ کھا رہے تھے جیسے جھاڑو لگتا ہے۔ یہ منظر اتنا ہیبت ناک تھا، ہم دونوں بہت ڈر گئے۔ میں نے بھی اپنی آنکھوں کے اوپر چادر کر لی، بھابھی نے بھی کر لی۔ صبح سب سے پہلے امی جاگتی تھی، امی نے جب ہم لوگوں کو جگایا، سب جاگ گئے، ہم لوگوں کو جگایا، ہم دونوں اٹھی، ہم لوگوں سے تو ہلا بھی نہیں جا رہا تھا، اتنی جسم میں درد، اتنا شدید ہمیں بخار ہوا کہ ہم دونوں سے ایسے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ امی بڑی پریشان ہوئی کہ ان دونوں کو ایک ساتھ بخار ہو گیا، پتہ نہیں ایسے کیسے ہو گیا۔ بہرحال امی نے ہمیں سہارا دیا، ہم دونوں کمرے میں گئیں، جا کے بھابھی والے کمرے میں بھی جا کے لیٹی۔ بھائی جو تھے، بھائی نہا رہے تھے، ناشتے کے انتظار میں، انہوں نے کام پر جانا ہوتا تھا۔ ہم لوگوں نے امی کو ساری بات بتائی، امی کہنے لگیں کہ پتہ نہیں کیا بات ہے، پہلے تو تم لوگوں نے ایسی کبھی کوئی بات نہیں کی، اب کیا تم لوگوں کو اس گھر میں نظر آ رہا ہے۔ بہرحال تھوڑی دیر کے بعد ہمت کی، ہم دونوں نے اٹھی، فریش ہوئی، بخار ابھی بھی تھا، بڑی مشکل سے ناشتہ وغیرہ امی کے ساتھ مل کر بنایا۔ ابو بھی چلے گئے، بھائی بھی چلے گئے کام پر، بھابھی اور میں کمرے میں تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد گھر کا کام شام کرنا تھا، لیکن امی نے کہا کہ بھی نہ کرو، گرمی بہت ہے، بخار ہے، شام کو کر لینا جب طبیعت ٹھیک ہوگی۔ اسی شام کی بات ہے، بھابھی نے کہا میں کھانا بنا لیتی ہوں، تم صفائی کر لو، میں نے کہا ٹھیک ہے۔ کچھ ہماری طبیعت نارمل ہوئی۔ جس وقت میں جھاڑو لگا رہی تھی صحن میں، میں جھاڑو لگاتے لگاتے اس درخت کے پاس گئی۔ جیسے میں اس درخت کے پاس گئی، میں درخت کے نیچے تھی، سیم وہی جگہ تھی جہاں پر رات کو وہ جھول رہی تھی، وہ جو بھی مخلوق تھی۔ میرے بال کسی نے پکڑ لیے، میری جو چوٹی ہے سر کی، کسی نے بہت زور سے پکڑ کر زور سے ایسے ہلانی شروع کر دی۔ امی دیکھ رہی ہیں، بھابھی دیکھ رہی ہیں کہ اس کو ہوا کہ وہ سمجھ رہی تھی میرے بال کسی شاخ میں اٹک گئے ہیں۔ میں اپنے بال چھڑوا رہی تھی، میں نے شور مچانا شروع کر دیا۔ جب یہ لوگ بھاگی، وہ وجود نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن کسی فورس نے میرے بال پکڑے ہوئے تھے۔ بڑی مشکل سے ان لوگوں نے چھڑوائے میرے بال، اور ایسا لگا جیسے کسی نے دھکا دیا ہے، بہت زور سے میں گری بھی۔ میری تو اس ٹائم طبیعت بہت خراب تھی، میں کانپ رہی تھی، خوف سے رو رہی تھی، میرے سر میں اتنا درد تھا، اتنا درد تھا، ایسے لگ رہا تھا میرا سر پھٹ جائے گا۔ میں روئے جا رہی تھی، میری آنکھیں سرخ ہو گئی۔ جلدی سے امی نے میرے بال دیکھے، جیسے اوپر سے میرے بال تھے ٹھیک تھے، جہاں سے اس چیز نے پکڑے ہوئے تھے میرے بال، اس سے نیچے والے جو میرے بال تھے، تقریباً وہ بال بھی خاصے لمبے تھے، کمر تک میرے بال تھے، چوٹی بنائی ہوئی تھی میں نے، وہ بال ایسے ہو چکے تھے جیسے جل گئے ہیں سارے بال، بالکل ایسے ہاتھ لگانے سے ٹوٹ ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ جہاں جہاں تک اس مخلوق نے اس کو پکڑا تھا، نیچے سے سارے بال جل گئے تھے۔ سب نے شور مچا دیا، امی چیخیں مارنے لگ گئیں، بھابھی چیخیں مارنے لگ گئیں۔ نئے تھے ہم لوگ اس محلے میں، ہمسایہ آ گئے جب چیخوں پکار سنا ان لوگوں نے۔ امی نے جا کر دروازہ کھولا، امی نے شور مچا دیا، میری بیٹی کے بال جل گئے، میری بیٹی کے بال جل گئے۔ وہ آنٹی ہیں جس دو وہ بھاگی بھاگی اندر آئی، انہوں نے میرے بال دیکھے، وہ بھی پریشان ہو گئی۔ پھر ایک آنٹی نے کہا اس گھر میں آج سیب ہے، بہت سخت سیب ہے اس گھر میں چڑیل آفت کا بسیرا ہے، یہاں پر جو بھی آتا ہے حد ہوتی ہے کہ وہ 10 سے 15 دن کاٹے، اس سے زیادہ کوئی رہ ہی نہیں سکتا۔ جو بھی یہاں پر آتا ہے ان کو یہ مخلوق ایسے ہی تنگ کرتی ہے۔ آپ سے پہلے جو فیملی یہاں پر رہتی تھی وہ میاں بیوی تھے، ان کی 2 بیٹیاں تھی چھوٹی، اس لڑکی کو بھی اس مخلوق نے ایسے نقصان پہنچایا تھا، اس کو تو یہ سیڑھیوں سے دھکا دیا تو اس کی ایک ٹانگ ٹوٹ گئی تھی۔ شوہر اس کا گھر پر نہیں تھا، بچے چھوٹے تھے، چلا رہی تھی، رو رہی تھی،
بچیوں نے پتہ نہیں کیسے گیٹ کھولا، باہر نکلی، ہم لوگوں کو بلایا، جب ہم لوگ آئے تو وہ بے ہوش پڑی تھی۔ فوراً سے ایمبولینس میں اس کو ڈالا، ڈاکٹر کے لے گئے تو ڈاکٹر نے کہا کہ اس کی ٹانگ فریکچر ہو چکی ہے۔ جب اسے ہوش آیا، اس لڑکی نے بتایا کہ کالی سیاہ عورت تھی، میرے پیچھے آئی ہے، وہ اس نے مجھے بلایا ہے، میرا نام لیا ہے۔ جب میں پیچھے پلٹ کر اس کو دیکھنے لگی، اس نے مجھے نیچے دھکا دے دیا اور وہ غائب ہو گئی۔ اور رات بھر وہ عورت جو ہے میری ایک بچی کے اوپر چکر کاٹتی تھی، جہاں پر وہ سوئی ہوتی تھی اس کے آس پاس چکر کاٹتی تھی، پھر اس بچی کے پاس وہ قرآن پاک رکھتے تھے۔ اس گھر میں بہت آسیب ہے۔ باہر اس ٹائم تو ہم کچھ نہیں کر سکے، سب رو رہے تھے۔ جیسے ہی تھوڑی دیر گزری تو ابو گھر آ گئے، ابو مغرب کے ٹائم تک آ جاتے تھے۔ ابو نے جب دیکھا، ابو پریشان ہو گئے۔ ابو نے فون کیا میرے چاچو کو، میرے چاچو لوگ بھی آ گئے، وہ لوگ بھی میرے بال دیکھ کر سارے ڈر گئے بہت زیادہ۔ چاچو ایک عامل کو جانتے تھے، چاچو نے کہا کہ اس کو اس کے پاس لے کر چلتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ رات کو وہ مخلوق دوبارہ حملہ کرے۔ 8 بجے کا ٹائم تھا جب یہ لوگ مجھے عامل کے پاس لے کر گئے۔ ان عامل نے جب میرے بال دیکھے، پڑھائی کی، ان کا یہ کہنا تھا چڑیل ہے، چڑیل نے اس کے بال جلائے ہیں، اگر اس لڑکی کو تم لوگ 11 دن سے پہلے یہاں سے لے کر نہ نکلے تو اس کو مار دے گی، اس کی گردن کوئی نقصان پہنچا دے گی۔ ابھی بھی اس نے اس کو چھوڑنا نہیں تھا۔ اگر یہ شور نہ مچاتی، اگر یہ اکیلی ہوتی تو اس نے اس کا کوئی نہ کوئی جسم کا کوئی ہڈی حصہ توڑ دینا تھا۔ وہ اتنی سخت آپ کے گھر میں چڑیل آفت ہے، اور اس کا بسیرا پورے گھر میں ہے۔ یہ نہیں کہ صرف چھت پر ہے یا سیڑھیوں میں ہے یا درخت پر ہے، نہیں، پورے گھر میں ہے۔ یہ وہ مخلوق ہے جو نوجوان لڑکیوں کو جانی نقصان دیتی ہے، یہ ایسی بیماریوں میں مبتلا کرتی ہے کہ وہ تڑپ تڑپ کر ان کو وہ زندگی گزارنا پڑتی ہے۔ اس وقت تو وقتی طور پر انہوں نے ایک تعویذ دیا گلے میں پہننے کے لیے کہ جتنے دن گھر نہیں ملتا یہاں سے نکلو۔ گھر ڈھونڈ ڈھونڈ کے کوئی گھر ملتا ہی نہیں تھا، اوپر سے گرمی، اوپر سے اس گھر کا خوف۔ ہر رات بھر وہ لکڑی والا جوتا پہن کر گھر میں وہ چکر لگاتی تھی، آوازیں آتی تھی۔ کالے رنگ کا ایک وجود تھا، کبھی بہت پتلی اور لمبی اور کبھی بہت زیادہ چھوٹا قد ہو جاتا تھا، اور بندر کی طرح جسم ہو جاتا تھا جب چھوٹا قد ہوتا تھا۔ 15 دن ہو گئے، جس وقت 11واں دن کراس ہوتا گیا اس کے بعد رات ہوتے ہی میں سو نہیں سکتی تھی، میرا پورا جسم اکڑ جاتا تھا۔ ایسے ہو جاتا تھا جیسے میں اگر ہلی جلی تو میرے جسم کی کوئی ہڈی ٹوٹ جائے گی۔ آنکھیں میری ایسے ہو جاتی تھی کہ میں صرف آئی بال جو تھے ہلا سکتی تھی، یہاں وہاں گردن نہیں گھما سکتی تھی۔ جیسے رات گزرتی تھی میرا جسم نارمل ہونے لگ جاتا تھا۔ میں نے سب کو بتایا کہ رات کو میری یہ حالت ہو جاتی ہے۔ امی نے رونا شروع کر دیا کہ یہ تو اس کو جو بتا رہے ہیں وہ اس کے جسم کی جو حالت ہو رہی ہے تو نقصان دے دے گی۔ 3 سے 4 دن میں میرا ویٹ ایسے گرا، میں جیسے سوکھا ہوا کانٹا ہوتا ہے ایسے ہو، ایسے لگ رہا تھا جیسے دن اور رات میں کوئی چیز میرے جسم کو کھا رہی ہے۔ 3 سے 4 دن میں ایک ہیلتھی پرسن کا جسم کانٹے کی طرح ہو جانا، یہ بہت خطرناک بات تھی۔ پھر ہم لوگوں کو ایک گھر کا پتہ چلا، وہ بھی لاہور میں ایک سوسائٹی تھی، وہاں پر ابو نے کہا کہ چاہے جتنا بھی رینٹ ہے جو بھی ہے گھر چھوڑنا ہے۔ 16ویں دن ہم لوگوں نے وہ گھر چھوڑا، کچھ سامان لے کر مجھے لے کر نکل گئے اس گھر سے۔ رات اس گھر میں جا کر گزاری، زمین پر بستر بچھائے کہ اس گھر میں ہم نے رات نہیں گزارنی۔ 3 دن لگائے اس گھر میں سامان اٹھاتے اٹھاتے تو ہماری جان چھوٹی۔ اگر مجھے اتنا یقین تھا کہ اگر وہاں پر 2 دن اور رک جاتے تو شاید میں نہ بچتی، جو میری حالت ہو جاتی تھی۔ جیسے ہی 12 بجے کا ٹائم شروع ہوتا تھا میرا جسم آہستہ آہستہ اکڑنا شروع ہو جاتا تھا، اور پھر اینڈ تک ڈیپ نائٹ میں آ کر ایک ایسا تھا جیسے میرا جسم ایک لکڑی ہے، نہ اس کو کوئی اٹھا سکتا ہے نہ کوئی ہلا سکتا ہے۔ میں چیخیں مارتی تھی، ہلانا مت ورنہ یہ ٹوٹ جائے گا، یہ مجھے فیل ہو رہا ہوتا تھا۔ استغفر اللہ، اس گھر میں میں نے بہت اذیت دیکھی۔ اللہ کی کوئی رحمت تھی اور میری زندگی تھی جو ہم لوگ اس گھر سے نکل آئے۔ تو یہ ہماری ایک کہانی تھی اس گھر کی، مغل پورہ والے گھر کی، جہاں پر ایک چڑیل کا بسیرا تھا جس نے ہمیں بہت ڈرایا۔ اللہ سے رحم مانگنا چاہیے، اللہ کبھی بھی کسی کے ساتھ ایسا نہ کرے، نہ ہی ایسا گھر کبھی کسی کو ملے۔ آمین۔ بہت شکریہ علینا آپ کا، اللہ آپ کو صحت دے اور ہر انسان کو جنات کے ایسے حملوں سے محفوظ رکھے۔ جس طرح ہمیشہ کی طرح ہر سٹوری میں وہی میسج دوں گی کہ پلیز خدا را
घर लेने से पहले इन्वेस्टिगेशन किया करें ताकि कभी कोई नुकसान ना आए, क्योंकि जिंदगी से बढ़कर कुछ भी नहीं होता। बाज़ औक़ात ऐसी चीजें पीछे लग जाती है कि इंसान सोच भी नहीं सकता, और ये भी बात सच है कि वो नुकसान भी पहुंचा देते हैं। ये थी आज की नौशीन स्केरी स्टोरी की न्यू एपिसोड। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक मुझे जरूर दें। आप लोग भी अपनी हॉरर स्टोरीज शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी noshinvi57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। मेरे न्यू चैनल भूत कहानी ऑफिशियल को जरूर जाकर सब्सक्राइब करें। आपको कम्युनिटी टैब में लिंक मिल जाएगा, वहां पर बहुत और स्टोरीज आती हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह परसों फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज।